नाजरीन, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल इंटेलिजेंस विस्टा पे खुश आमदीद कहता हूँ। आज ये जो वीडियो बनाई गई है, इसमें जो बिजनेस इनकम है या जो कारोबार की आमदनी है, उसका जमा खर्च किस तरह होता है, इसमें जो खर्चे होते हैं, कुछ जो है वो अलाउ किए जाते हैं, कुछ अलाउ नहीं किए जाते, तो कानून में उसकी तफसील दी गई है। आज जिस पहलू पे हम बात कर रहे हैं वो है नकद खर्च की कहाँ कहाँ इजाजत दी गई है। तो ये चीजें आगे चल के हम देखेंगे कि नकद खर्च कब करना है और कब नहीं करना, कितना करना है कितना नहीं करना। तो ये चीजें, ये मालूमात बहुत जरूरी है, ताकि जब आप इनकम टैक्स का हिसाब किताब करें, गोशवारा भरें, तो ऐसा न हो कि कोई ऐसी चीज जो है वो आप उसमें छोड़ जाएं जो कि आगे चल के आपकी इनकम में इजाफा कर दे और फिर उसके हिसाब से फिर आगे टैक्स आपको ज्यादा लग जाए। ये इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस का सेक्शन 21 है, जो कि इस जिसके अंदर एक लिस्ट दी गई है कि कौन से खर्चे जो है वो डिसअलाउ हो जाएंगे। मगर चूंकि दूसरे आइटम्स भी हैं, मगर हमारा जो आज का वीडियो है वो कैश ट्रांजैक्शंस, कैश एक्सपेंडिचर के सिलसिले में बनाया हुआ है। तो हम उसका जो रिलेवेंट सबसेक्शन है 21 का सबसेक्शन एल, उसको डिस्कस करेंगे। वो कहता है कि एनी एक्सपेंडिचर फॉर ए ट्रांजैक्शन पेड आर पेएबल अंडर ए सिंगल अकाउंट हेड। तो कोई भी एक्सपेंडिचर, कोई भी खर्चा अगर किसी लेन देन में किया जा रहा है जो कि अदा हुआ है या अभी अदा करना है अंडर ए सिंगल अकाउंट हेड। तो अकाउंट हेड ये होते हैं कि जो खर्चे हैं वो मुख्तलिफ मदों में खर्चे होते हैं। मिसाल के तौर पे जैसे आप दुकान की रिपेयर करा रहे हैं, ऑफिस की रिपेयर करा रहे हैं, फर्नीचर ले रहे हैं, या ट्रैवलिंग कर रहे हैं, एंटरटेनमेंट है, दूसरे खर्च, तो ये एक एक अलग अलग मद होती है। अगर एक मद में जो है वो कोई खर्चा हुआ है, करना है या अभी किया गया है, जो कुल मिल मिला के एक्सीड्स 250,000 रुपीज, तो साल में जाके वो 2.5 लाख रुपए से बढ़ जाता है उस मद में वो खर्चा। तो वो खर्चा अगर वो किया गया है, इसके अलावा, किसके अलावा, क्रॉस चेक ड्रॉन ऑन ए बैंक, या बाय क्रॉस बैंक ड्राफ्ट और क्रॉस पे ऑर्डर, या कोई एनी अदर क्रॉस बैंकिंग इंस्ट्रूमेंट। तो जो पे ऑर्डर वगैरह क्लियर है, या कोई और दूसरा जो है क्रॉस बैंकिंग दस्तावेज जो ये शो करे कि ये जो अमाउंट ट्रांसफर हुआ है बिजनेस बैंक अकाउंट से, टैक्स पेयर के बिजनेस बैंक अकाउंट से ट्रांसफर हुआ है। तो इन चीजों के अलावा अगर वो खर्चा किसी भी सूरत में करता है इंक्लूडिंग कैश, तो वो खर्चा उसको अलाउ नहीं होगा सेक्शन 21 एल के तहत। अब 21 एल में जो है वो कुछ सूरतें ऐसी हैं जिसमें वो लागू नहीं होता, तो उसको अलाउ किया गया है कि उसमें आप कैश ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। Provided further that this clause shall not apply in case of expenditure not exceeding 25,000 rupees। तो जो खर्चा 25,000 रुपए से नहीं बढ़ता, 25,000 रहता है, 25,000 के अंदर अंदर रहता है, वो खर्चा आप कैश की सूरत में अदा कर सकते हैं। इसकी जो है वो मुमकिन वजह ये है कि चूंकि जैसे आप ओवरऑल फर्ज करें कि कोई बनवा रहे हैं, ऑफिस बनवा रहे हैं, या जो है वो ले रहे हैं अपना मजदूरी वगैरह, या सैनिटरी आइटम्स ले रहे हैं, ये एक मद में हो जाएंगे। और उसमें जरूरी नहीं कि थोड़े थोड़े छोटे छोटे अमाउंट्स जो है वो आप उसको क्रॉस चेक की सूरत में दे दें।
اب جیسے مثال کریں مزدوری ہے وہ آپ سے کیش لے گا، سینیٹری آئٹم آپ سے کیش لے گا، اس طرح کی چیزیں کیش میں جائیں گی، تو قانون نے اس کی اجازت دی ہے کہ اگر کوئی ایسا ایک جو ہے آئٹم 25,000 روپے سے نہیں بڑھتا تو وہ کیش کی صورت میں ادا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسری پیمنٹس ایسی ہیں جو کیش میں پیمنٹ کرنا ممکن نہیں ہے، اس میں بھی اس کو الاؤ کیا گیا ہے کہ آپ کیش میں کر سکتے ہیں، جیسے کہ بی کے 1 میں ہے یوٹیلیٹی بلز، وہ آپ کر سکتے ہیں کیش میں، اور فریٹ چارجز جب آپ مال ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرک کے تھرو پہنچاتے ہیں تو ٹرک والا آپ سے جو ہے کراس چیک نہیں لے گا، وہاں پہ کیش الاؤ ہے۔ پھر اس کے بعد آتا ہے ٹریول فیئرس، اگر جو ٹیکس پیئر ہے وہ سفر کرتا ہے، ظاہری بات ہے سفر کرنا پڑتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ، تو سفر کا جو کرایہ ادا کرتا ہے وہ کیش کی صورت میں کر سکتا ہے۔ پھر اس کے بعد پوسٹیج آ جاتا ہے، اگر آپ پوسٹیج کوئی خط و کتابت کریں، کوریئر وغیرہ یا اس طرح کی چیزیں، یا کوئی پارسل بھجواتے ہیں تو وہ بھی کیش کی صورت میں الاؤ ہے۔ اور آخر میں پیمنٹ آف ٹیکسز، ٹیکس جو بھی پے ہوتی ہے وہ کیش میں ہو سکتی ہے، ڈیوٹیز جو ہے وہ کیش میں ہو سکتی ہیں، جیسے کسٹم ڈیوٹی یا اس طرح کی فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی وغیرہ، تو یہ ہو سکتی ہیں کیش میں۔ پھر فیس ہوتی ہیں جیسے ٹی وی لائسنس فی وغیرہ، یا جو ہے وہ جو رجسٹریشن دکان کی ہوتی ہے فیس، یا فارمیسی کی رجسٹریشن کی فیس ہوتی ہے، اینیول رینیول فیس ہوتی ہیں، تو وہ بھی کیش میں ہو سکتی ہیں۔ فائنس، اگر کوئی جرمانے پڑ جاتے ہیں تو وہ بھی کیش میں ہو سکتے ہیں، یا اینی ادر اسٹیٹیوٹری آبلیگیشن، یا کوئی بھی اور قانونی آپ کی ذمہ داری ہے پے کرنا ہے تو وہ آپ کیش کی صورت میں کر سکتے ہیں۔ یہ تو ہو گئے بزنس کے سلسلے کی باتیں کہ اگر بزنس میں آپ کیش ٹرانزیکشن کریں گے تو کس صورت میں وہ آپ کو اس کی کٹوتی ملے گی، کس صورت میں نہیں ملے گی، تو یہ جاننا ضروری ہے۔ اب آگے چل کے ہم آپ دیکھیں گے کہ دوسری صورتوں میں اگر کوئی کیش ٹرانزیکشن ہوتی ہے تو اس کو کیا ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے قانون میں۔ اب آ جاتا ہے سیکشن 39 آف دی انکم ٹیکس آرڈیننس، وہ کہتا ہے کہ انکم فرام ادر سورسز۔ اب اس میں سب سیکشن 3 میں کہہ رہا ہے سبجیکٹ ٹو سب سیکشن 4 اینی اماؤنٹ ریسیوڈ ایز اے لون، اگر کوئی بھی روپیہ پیسہ قرض کی صورت میں ملا ہے اور ایڈوانس ملی ہے، پیشگی ادائیگی ہوتی ہے کسی سودے کے لیے، اور ڈپازٹ ملا ہے فار ایشورنس آف شیئرز، تو جو شیئر ایشو ہوتے ہیں کمپنیز وغیرہ اس طرح کے شیئر ایشو کرتی ہیں تو ان کو پہلے وہ ڈپازٹ کراتی ہیں اماؤنٹ، یا گفٹ ملی ہے کسی ایک شخص کو، پرسن میں سب آ جاتے ہیں، انڈیویجول اے او پی کمپنی اس پرسن کی ڈیفینیشن میں آ جاتے ہیں۔ تو گفٹ بھی ملی ہے ان ٹیکس ایئر میں فرام این ادر پرسن، کسی اور پرسن سے، مگر وہ کون ہے، بینکنگ کا کام نہ ہو، اس کا بینک نہ ہو، فائنینشیل انسٹیٹیوشن نہ ہو، تو وہ اس کو نکالا گیا ان دونوں چیزوں کو۔ تو اگر یہ بڑے اوپر کے اماؤنٹ ملتے ہیں ادروائز دین بائی اے کراس چیک ڈران آن اے بینک، تو کراس چیک کے علاوہ دوسری کسی صورت میں یہ چیزیں ملتی ہیں، ایڈوانس، ڈپازٹ، لون، یا جو گفٹ ہے، تو اگر بینکنگ چینل کے تھرو نہیں ملتی ہیں فرام ادر پرسن، اور کسی اور سے جو کہ نیشنل ٹیکس نمبر رکھتا ہو، شل بی ٹریٹڈ ایز انکم، تو وہ انکم کون سی، چارجیبل ٹو ٹیکس، تو وہ انکم کے طور پہ ٹریٹ ہوگی، اس کو انکم تصور کیا جائے گا، اور وہ انکم ٹیکسیبل ہوگی، اس پہ ٹیکس چارج ہوگی، اور وہ کس ہیڈ میں ہوگی انکم، وہ بھی انکم فرام ادر سورسز فار اے ٹیکس ایئر ان وچ اٹ واز ریسیوڈ، تو جس ٹیکس ایئر میں وہ ملی ہے کسی کو اس طرح کی کیش کی یا بینکنگ انسٹرومنٹ کے علاوہ کسی صورت میں لون ملا ہے
एडवांस मिली है, डिपॉजिट फॉर इश्यूएंस ऑफ शेयर मिला या गिफ्ट मिली है, तो ये उस साल की इनकम के तौर पे ट्रीट होगी और वो असेस होगी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। तो ये सबसेक्शन 4 कहता है कि सबसेक्शन 3 shall not apply to an advance payment for sale of goods। तो ये जो ऊपर का जिसका हम जिक्र करके आए सबसेक्शन 3 का, ये लागू नहीं होगा एडवांस पेमेंट जो कि अदा की गई हो सेल ऑफ गुड्स। अब जो गुड्स सेल करते हैं तो पहले उसमें रिवायत ट्रेडिशन होती है कि वो एडवांस पेमेंट कर जाता है, फिर जो है नेक्स्ट डे पे वो गुड्स आके ले जाता है, बकाया पेमेंट कर जाता है। तो उस सूरत में ये लागू नहीं होता क्रॉस चेक वगैरह का सिलसिला। या सप्लाई ऑफ सर्विसेज, या कोई सर्विस दे रहा है, किसी को खिदमत दे रहा है, तो उसके लिए भी वो पहले एडवांस ले लेता है, फिर उसके बाद उसमें जो है वो बाकी सर्विसेज करके बकाया पेमेंट बाद में वो ले लेता है। तो ये इनकम्स हो जाती हैं। और ये जो है इसका इल्म बहुत ज़रूरी था, बहुत अहम है, ताकि आगे चल के इनकम टैक्स का हिसाब किताब करते वक्त ऐसा ना हो कहीं कैश जहाँ पे इजाज़त न हो और कैश पेमेंट कर जाए, फिर उसमें जो है वो उसमें उसकी इनकम बढ़ जाए या टैक्स की ज्यादती लग जाए। तो इससे बेहतर है कि इसका पहले ही इल्म होना चाहिए, ताकि आइंदा चल के वो कहीं नुकसान न पा जाए। नाज़रीन, इसके साथ ही मैं अपनी वीडियो का इख्तिताम करता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस वीडियो को सुना। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत मुफीद साबित हुई होगी और आप आइंदा इसमें से इंशाल्लाह फ़ायदा लेंगे। अगर ये पसंद आई है तो फिर आप जो है मुझे एक लाइक प्रेस कर दें, लाइक का बटन नीचे, और सब्सक्राइब भी कर दें, ताकि आइंदा इस तरह की मुफीद वीडियोस आपको खुद ब खुद पहुंचती रहे उनकी नोटिफिकेशन। और उसके साथ साथ नीचे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि जब आपको नोटिफिकेशन आए तो इस तरह आपको एक इंटीमेशन, एक साउंड भी आ जाएगा। इस तरह फिर मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ दोबारा, और इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी आइंदा की वीडियो में।